अस्सलामुअलैकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दोस्तों, आज का फ्रेश ब्लॉग शुरू करते हैं। अल्लाह ताला आपके हमारे तमाम मामलात में आसानियाँ करे, रिस्क में बरकत अता फरमाए, सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। अल्हम्दुलिल्लाह, आज की रूटीन स्टार्ट हो गई है मज़ेदार सी। सुबह उठ के फजर की नमाज अदा की और अब सुबह सुबह के कहते ना बादल छाए हुए हैं और मज़ेदार से मौसम में ठंडी ठंडी हवा में सुबह की वॉक करने के लिए निकल आए हैं। बहुत ही प्यारा मौसम है, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो आज देखते हैं कि हमारा जो क्लब है वो खुला हुआ है या बंद है। कल तो जब आए थे सुबह तो बंद था, ताला लगा हुआ था गेट पे, दूसरी जगह जाना पड़ा था। आज देखते हैं कि इधर का क्या मामला है। आज ईद का तीसरा दिन है। अभी भी मैं जब निकला हूँ तो देखा कि कुर्बानी जगह जगह अभी भी कुछ लोग तीसरे दिन भी करते हैं कुर्बानी। तो आज गेट खुला हुआ है, लोग आज आए हुए हैं। चलें जी, अब हम अपने क्लब में दाखिल हो गए हैं। आज गेट खुल गया है। तो बात ये हो रही थी कि आज भी कुर्बानी का सिलसिला चलेगा शाम तक। ईद का तीसरा दिन है। पता नहीं, सुना हुआ है, हमने देखा तो नहीं कि कुछ लोग हैं जो ऊँट की कुर्बानी है वो ईद के चौथे दिन भी करते हैं। आई डोंट नो ये हकीकत है या नहीं, लेकिन कभी अपनी आँखों से नहीं देखा। लेकिन सुना ज़रूर है कि ईद के चौथे दिन भी कुर्बानी की जाती है, लेकिन कोई बंस रोड या वो उस एरिए में कहीं पे होती है। तो बहरहाल अल्लाह खैर करे। हम पहुंच गए हैं अपने क्लब में, अपने ट्रैक पे, और अल्हम्दुलिल्लाह वॉक स्टार्ट करते हैं और इन्जॉय करते हैं और आपको भी साथ रखेंगे इंशाल्लाह। हाँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह दोस्तों, वॉक शुरू कर दी हुई है। मैंने भी दिखाया कि आसमान जो है ना वो पूरा ऑलमोस्ट बादलों से ढका हुआ है और दरख्त और पौधे भी लहलहा रहे हैं। बहुत अच्छी और सुबह सुबह की ताज़ा हवा चल रही है, ठंडी ठंडी। अल्हम्दुलिल्लाह वॉक कर रहे हैं, अभी एंजॉय करते हैं वॉक को, फ्रेश होते हैं और आपसे मुलाकात करते हैं फिर। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह वॉक, एक्सरसाइज और 10 मिनट बैठ के रिलैक्स भी किए हैं और मज़ेदार हवा को एंजॉय भी किए, मौसम को सुबह सुबह के। अभी को 7:05-10 हो रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह ये मौसम देखें, बहुत प्यारा मौसम है। बस ये कि दोपहर के टाइम पे गर्मी हो जाती है। तो अभी चलते हैं, ज़रा एक कप चाय पीते हैं और फिर घर चलते हैं इंशाल्लाह। जी दोस्तों, आज भी जो हमारा रेगुलर जहाँ से चाय पीते हैं जो होटल है, आज भी बंद है। मेरे ख्याल में ईद कल शायद खुलेगा। तो हम फिर आज
जहाँ पे कल चाय पी थी, पहले यहाँ से भी पिया करते थे, लेकिन आज बीच में फिर वहाँ पे कुछ टेस्ट उसका लग गया ज़ुबान पे, तो आज फिर यहाँ पे आके खड़े हुए हैं और उनको चाय का बोला है। तो इस अभी भी यहाँ पे भी मैं देख रहा हूँ जो कसाई हजरात हैं उनके जो ग्रुप्स निकले हुए हैं, आज लास्ट दिन है ईद का, तो वो भी इधर बैठे हुए नाश्ता कर रहे हैं चाय पराठे का। वैसे भी जो लोग जिनकी कुर्बानियाँ थी हो रही होंगी या हुई होंगी, वो भी दोस्त और फैमिली के जो बंदे सारे जो है ना वो मिल के इधर बैठ के नाश्ता कर रहे हैं। जी जनाब, सुबह की गरम गरम चाय, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुभान अल्लाह। गर्मी तो है लेकिन चाय का अपना मज़ा है, और वो कहते हैं ना कि अपनी अफादियत है, पी के बंदे के जिस्म में करंट दौड़ जाता है, एनर्जी वापस आ जाती है। अस्सलामु अलैकुम, बहुत बहुत जुम्मा मुबारक हो। अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, अल्लाह ताला का एहसान है, अल्लाह ताला ने हमें एक और जुम्मे का दिन देखना नसीब फरमाया और हमें हिम्मत दी, हमें तौफीक दी कि हम एक और जुम्मे की नमाज़ अदा करें, मोहलत अता फरमाई। शुक्र है मेरे मालिक का। तो दोस्तों, जुम्मे की नमाज़ पढ़ ली है। गर्मी की शिद्दत काफ़ी है इस वक्त, फील लाइक 44-45 है इस वक्त। हवा अल्हम्दुलिल्लाह चल रही है, लेकिन ये धूप की तपिश है। आज मस्जिद में नमाजी भी कम थे, इसलिए कि छुट्टी है। जो ऑफिसेज होते हैं इर्द गिर्द, कुछ बैंक्स हैं, कुछ दूसरे दफातर होते हैं, तो वो फिर लोग अपने घरों की तरफ ही नमाज़ अदा करते हैं। तो इधर मस्जिद में आज जो है ना वो पीछे की सफ़ें भी और काफ़ी जगह खाली थी, वरना ऊपर छत भी भरी हुई होती है, साइडों के कमरे हैं, हॉल, सब कुछ अल्हम्दुलिल्लाह फिल होता है, और बाहर तक जो है वो सफ़ें बनी होती हैं। बहरहाल अल्लाह खैर करे। अभी आज बस थोड़ा बहुत जो टीवी देखा है उसमें अभी ट्रंप साहब का मूड समझ नहीं आ रहा है, ना ईरान का समझ आ रहा है कि क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। कभी कहते हैं मुआहिदा हो गया है, सब कुछ तैयार हो गया है, बस साइन होने हैं और ऐसा करना है। कभी पेट्रोल की प्राइस फिर नीचे आती है, फिर थोड़ी देर बाद कुछ मामलात होते हैं तो फिर वो ऊपर जाना शुरू हो जाती है। फिर कोई एक घंटे बाद, वो कहते हैं ना ट्रंप साहब हर एक घंटे बाद कोई नया बयान दाग देते हैं, तो उससे ये क्या होता है कि बंदा सोच रहा होता है कि अब हम ये अच्छी खबर आ रही है, तो थोड़ी देर बाद पीछे से वो कोई नया बयान आ जाता है। अभी उसी के बारे में सोच रहे होते हैं, तो घंटे 2 घंटे बाद नया एक फायर हो जाता है उनकी ज़ुबान का। तो बहरहाल कोई बेहतरी वाली ख़बर आ जाए। दूसरी चीज़, कल से ख़बरों में आज सुबह भी देखा है, और मुसलमान मुल्कों को मेरे ख़्याल में अपना इत्तेहाद कायम स्ट्रॉन्ग करना चाहिए। इसराइल ने अपनी फ़ौज को हुक्म दिया है कि 70% गज़ा पे कब्ज़ा कर लिया जाए। सबको वहाँ से जो मुसलमान जो हैं उनको निकाल के 70% गज़ा पे कब्ज़ा कर लें। अल्लाह ताला मुसलमानों को हिम्मत दे, और सब कुछ है, हिम्मत नहीं है, पता नहीं हिम्मत नहीं करते। अल्लाह ताला हम मुसलमानों को मुत्तहद होने की तौफीक दे और समझ बूझ अता फरमाए। तो दोस्तों, अभी चलते हैं, जो मामलात होते हैं जुम्मे वाले दिन वो करते हैं, इसलिए कि गर्मी बहुत है, और चलते हैं फिर घर
روٹی لینی ہے مجھے. آج ہماری جو خاتون جو ہے انہوں نے چھٹی کی ہے. 2 دن وہ عید کے آئی تھیں تو آج تیسرا دن انہوں نے چھٹی کی ہے. ان کے بھی پھر گھر پہ ظاہری بات ہے فیملی ہے, آنا جانا, کچھ مہمانداری, بچوں کے سب کچھ معاملات ہوتے ہیں. تو آج انہوں نے کہا تھا چھٹی کریں گے تو ٹھیک ہے, کوئی ایشو نہیں. آج ہم بازار سے کھانا تو نہیں, کھانا تو پکا ہوا ہے, سب کچھ ہے, لیکن صرف روٹی لینی ہے وہ لیتے ہیں اور پھر گھر چلتے ہیں اور جا کے مزیدار سا لنچ کریں گے انشاءاللہ. یہ جناب جو کام کرنا تھا وہ کر لیا, اور گرمی اتنی ہے, ٹھنڈا ٹھنڈا پانی لیا ہے, پانی پیتے ہیں ذرا. آج میں گھر سے پانی بس جلدی میں نکلا ہوں اور لانا بھول گیا تھا. بسم اللہ الرحمن. ابھی چلتے ہیں, کچھ پھل وغیرہ لینا ہے وہ لیتے ہیں. روٹی تو میں نے لے لی ہے, پھل لینا ہے وہ لے کے پھر گھر چلتے ہیں انشاءاللہ. جی دوستو, یہ دیکھیں ماشاءاللہ ہوا بہت پیاری چل رہی ہے. گرمی تو ہے لیکن ساتھ ساتھ ہوا بھی بہت بہترین چل رہی ہے. آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ درخت اور جو وہ ہیں وہ بہت تیز جو ہے نا وہ لہلہا رہے ہیں.
تھوڑا سا پھل لینا تھا، وہ لے لیا ہے. ہمارا جو پھل والا ہے نا، حالانکہ چیزیں کئی پڑی ہوئی ہوتی ہیں، لیکن جو وہ کہتا ہے کہ صحیح نہیں ہے نہ لے کے جاؤ، تو پھر وہ ہم نہیں لیتے. جو صحیح چیز ہوتی ہے وہ دے دیتا ہے، اور ہمیں الحمدللہ ریٹ بھی جو ہے نا بڑا مناسب مل جاتا ہے. پھل والا بھی ماشاءاللہ جو خان صاحب ہے نا، بہترین پھل جو ہے نا وہ ہمیں دیتے ہیں، اور چن چن کے بہترین سا ہوتا ہے. چلیں جی ابھی یہاں سے نکلتے ہیں، اب گھر چلتے ہیں. بھوک لگ گئی ہے، اور صبح واک کی ہوئی ہوتی ہے، اس کے بعد کوئی ایک آدھ سلائس ہی کھایا ہوا ہوتا ہے، اور ابھی 2:30 بج گئے ہیں. تو ابھی چل کے لنچ کرتے ہیں الحمدللہ. دوستو ویری ویری گڈ ایوننگ. ابھی الحمدللہ مغرب کی نماز پڑھی ہے، اور میں باہر آیا ہوں، اور یہ بادل اس وقت پھر الحمدللہ کورڈ کیے ہوئے ہیں. کافی بادل چھائے ہوئے ہیں، اور ہوا بہت مزیدار لگ رہی ہے. دوپہر کو جب میں نماز پڑھنے گیا تھا، اس وقت بھی ہوا تو بہت چل رہی تھی، لیکن جو گرمی مجھے لگی ہے، گھر آیا ہوں، تھوڑا بہت کھانا کھایا ہے، اور ایسے تھا جیسے یہ سر گردن اور یہ ابھی بھی محسوس ہو رہا ہے. میں آ کے لیٹ گیا ہوں اے سی چلا کے. کافی دیر لیٹا رہا ہوں، بلکہ مغرب سے تھوڑا اے سی تو میں نے پھر بند کر دیا. کچھ سردی لگنے لگی مجھے، تو ابھی بس تھوڑی دیر پہلے اٹھا ہوں، اور نماز پڑھی ہے، اور میں نے کہا باہر دیکھیں. بادل چھائے ہوئے، لیکن اس وقت حبس بہت شدید ہوا ہے. ابھی میں نے 2 منٹ ہوئے مجھے باہر آئے ہوئے، اور پسینہ جو ہے نا وہ ایک دم کافی آنا شروع ہو گیا ہے. طبیعت عجیب سی وہ ہوئی ہوئی ہے. گرمی کی شدت ایسی ہے، ہیومیڈیٹی بہت زیادہ ہے. صبح واک کے لیے بھی جا رہے ہیں تو پسینہ بے تحاشا نکلتا ہے، سر سے پاؤں تک، یعنی کہ پاؤں تک پسینے پسینی ہو جاتے ہیں. تو اللہ خیر کرے گا. ابھی دیکھ رہے تھے، ٹی وی دیکھ رہے تھے، گڈ نیوز کہیں یا جو بھی ہے کہ پیٹرول کی پرائز شاید کوئی 20-22 روپے آج کم کر رہے ہیں. بڑھائی تو بہت زیادہ تھی، لیکن ابھی کہہ رہے ہیں کہ کوئی 20-22 روپے کم کرنے کا ہے. ابھی دیکھیں گے کہ کیا اعلان کرتے ہیں. باقی ابھی جو امریکہ اور ایران کا اور جو معاملات ہے، وہ ابھی کوئی فائنل اس پہ نہیں آ رہے. کوئی کہہ رہا ہے کہ مسودہ منظور ہو گیا ہے، کوئی کچھ کہہ رہے ہیں، کوئی کچھ کہہ رہے ہیں کہ ابھی وہ لٹکایا ہوا ہے بیچ میں. دیکھیں کوئی اچھی خبر آتی ہے تو ہمیں بھی خوشی ہوگی، اور آپ کو بھی بتائیں گے انشاءاللہ. جی دوستو، الحمدللہ گڈ نیوز آ گئی ہے. ایک تو پاکستان میں ہمارے وزیر اعظم صاحب نے 22 روپے لیٹر پہ ڈیزل اور پیٹرول کو کم کر دیا ہے. اب پیٹرول آئی تھنک 381 یا 82 روپے لیٹر جو ہے وہ ہو گیا ہے، جو 405 روپے تھا آئی تھنک. اور دوسری طرف جو ہے نیوز کہ امریکہ نے ابھی اعلان کیا ہے، ابھی دیکھیں اس کا امپلیمنٹیشن کب اور کیسی ہوتی ہے، کہ جو ناکہ بندی انہوں نے آبنائے ہرمز کی ہوئی تھی امریکن نیوی نے، اس کو ختم کرنے کا اعلان کر دیا ہے. تو ابھی دیکھیں کہ اس کا امپلیمنٹیشن کب سے شروع ہوتا ہے، اور کیا معاملات ہوتے ہیں. جو آمد و رفت تھی وہ کس طرح بحال ہوتی ہے. بہرحال اعلان ہو گیا ہے، تو یہ گڈ نیوز ہے. اور اس کے ساتھ ہی اس کا بلاگ کا بھی اینڈ کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کے ہمارے تمام معاملات میں آسانیاں کرے، رزق میں برکت عطا فرمائے، صحت تندرستی عطا فرمائے، آمین. اور دوستو محمد حمزہ کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرمائے، اس کے درجات بلند فرمائے، اس کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، آمین. ٹائم اس وقت 11 بجنے والے ہیں، اور سونے کی تیاری ہے. آج دراصل ہمارا جو بیڈ روم کا اے سی ہے وہ خراب ہو گیا ہے، اس کی کوئی گیس لیکیج ہو گئی ہے. تو آج ہم ایمرجنسی میں اپنا گدا جو ہے نا وہ دوسرے کمرے میں، وہاں پہ بیڈ نہیں تھا، اے سی چل رہا تھا، تو
तो उधर बिछाया नीचे गद्दा ताकि सुकून से सोएं। गर्मी, अभी बच्चों से बात हो रही थी तो मैंने तो खैर नहीं गौर किया था, लेकिन कह रहे थे कराची में आज फील लाइक 51 सेंटीग्रेड तक चला गया था। इसलिए कि हालत ये हुई हुई है कि पसीना अभी भी देखे, हालांकि पंखे के अंदर से एसी से निकल कर आया हूँ, 2 मिनट हुए और पसीने से फिर वही पोजीशन हो गई है। हालांकि बाहर बादल भी हैं लेकिन हब्स हुआ हुआ है। तो बहरहाल इंशाल्लाह आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात करते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।